बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 9 सितंबर और पाकिस्तान में पीर की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर जो हमने आपके सामने रखनी है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कल होने वाले जलसे पर रजीम का रिस्पॉन्स। जी हां, हुकूमत का रिस्पॉन्स क्या है और पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का रिस्पॉन्स क्या है। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। कल जलसे के बाद हमने आपको जलसे का पूरा अहवाल भी बताया था। महमूद खान अचकज़ई ने जो कहा था कि हमें अभी अडयाला चले जाना चाहिए, हम क्यों नहीं जा रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो ऐलानात किए गए कि 2 हफ्ते के अंदर इमरान खान की रिहाई ना की गई तो फिर मार्च होगा। इसी तरीके से खालिद खुर्शीद साहब ने बड़ी तगड़ी तकरीर की, लोग कितने आए, रुकावटें कितनी खड़ी की गई, ये सब तो हम कल आपको बता चुके। आज के इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि हुकूमती जो अरकान हैं उनका रिस्पॉन्स कैसा था। उससे आपका मज़ा भी दुआला होगा मौजूदा सिचुएशन का, और आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि जलसा कितना कामयाब हुआ और कितना कामयाब नहीं हुआ। सबसे पहले राणा सनाउल्लाह की स्टेटमेंट आपके सामने रखते हैं। राणा सनाउल्लाह ने टेलीविज़न से बात करते हुए, गालिबन जियो टीवी पर बात करते हुए, उन्होंने ये कहा कि अली अमीन गंडापुर ने लाहौर में मीनार पाकिस्तान में जलसा करने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अब अगर अली अमीन गंडापुर में जुर्रत है तो अटक का पुल क्रॉस करके दिखाए, हम उसे अटक का पुल क्रॉस नहीं करने देंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि केपी में तो वो क्योंकि इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर है, अब हम वहाँ तो उसका कुछ नहीं कर सकते। अब अगर वो पंजाब में आकर दिखाए तो तब पूछेंगे। हालांकि इनसे कोई पूछे कि वही अली अमीन गंडापुर हज़ारों लोगों के साथ पेशावर से निकला और उसी अटक के पुल को क्रॉस करता हुआ उन हज़ारों लोगों के साथ इनके खड़े हुए कंटेनर, इनकी तमाम चीज़ों को हटाता हुआ उस जलसे में पहुंचा। वहां आकर एक धुआंधार तकरीर की और वहां से बाहिफाजत वो वापस पहुंचा। जाहिर है अटक का पुल उन्होंने बार बार क्रॉस करना है। अभी आपने किसी न किसी मीटिंग के लिए उन्हें बुलाना है, कल ही उन्होंने केपी हाउस में आना है। किस तरीके से आप पाकिस्तान के एक सूबे के चीफ मिनिस्टर को ये कह सकते हैं कि आपको हम दारुल हुकूमत में नहीं आने देंगे। आपके बाप का मुल्क है या किसी के भी बाप का मुल्क है कि आप एक सूबे के इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर को ये कहेंगे कि वो अटक का पुल क्रॉस करके दे। अटक के पुल की रजिस्ट्री आपने अपने नाम करवा रखी है, या वहाँ पर आपका कब्जा है, या वहाँ पर कोई कॉलोनी बन गई है अब, या प्लॉट कट गए हैं, या वो भी डीएचए के हवाले कर दिया कि उसके अंदर से जो राणा सनाउल्लाह है वो अब गुजरने नहीं देंगे। अली अमीन गंडापुर को इस सारी बात की समझ नहीं आई। बहरहाल गुस्सा था। गुस्सा इस बात का था कि इन तमाम जो हरकतें की थी उसके बावजूद जितना शानदार जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की आवाम ने कर डाला, जिसको कल रात मैंने आपको बताया कि इंटरनेशनल मुबस्सर, इंटरनेशनल सहाफ़ी से लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के क्रिटिकल जो सहाफ़ी से अल जज़ीरा और तमाम जो न्यूज़ आउटलेट थे, सिर्फ वही नहीं, अभी हम कोशिश करेंगे कि हम आपको दिखाएं कि और भी जो बहुत सारे इंटरनेशनल जरीदे हैं वो इस तमाम जो जलसा हुआ था उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की कितनी बड़ी फतेह करार दे रहे हैं। अच्छा जी, बात यहाँ नहीं रुकी। अज़मा बुखारी साहबा से लेके पूरी नून लीग ने एक रट लगा दी, और वो ये लगाई कि अली अमीन गंडापुर ने कोई नाजायज़ या इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज जो है वो इस्तेमाल की है। इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज मैंने ढूंढने की कोशिश की। मेरे ख्याल में उन्होंने वो जो जुमला कहा कि हम पठान जो है उनमें रवाज है कि वो बारात के साथ बाजा भी लेकर आते हैं, और अगर मरियम नवाज़ ने हमें रोकने की कोशिश की तो फिर हम बारात भी लेकर आएंगे और बाजा भी लेकर आएंगे। अब मेरा ख्याल क्योंकि वो खातून चीफ मिनिस्टर हैं, अगर यहाँ मर्द चीफ मिनिस्टर होता और ये कहा जाता कि हम बाजा और बारात लाएंगे तो शायद कोई गुस्सा ना करता। अब इसमें कसूर अली अमीन गंडापुर का तो नहीं है। जब आपको बराबरी के हकूक़ चाहिए, इसमें ठीक है, अगर आप उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो आपको मायूब बात भी लग सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उन्होंने उस पॉइंट ऑफ व्यू से कहा। ये आपको क्यों लग रहा है कि वो जो बारात का वर्ड है वो मरियम साहबा के साथ लिंक कर रहे हैं? वो मुहावरातन भी तो कह सकते हैं ना कि जैसे
آپ نے دیکھا ہوگا کہ بن بن بلائے بارات آ گئی، اکثر جملے کہہ دیے جاتے ہیں. تو بہرحال اس کے اوپر بڑا شور ہے. پوری نون لیگ جو ہے وہ اخلاقیات بتا رہی ہے. وہ نون لیگ بھی اخلاقیات بتا رہی ہے جو پچھلے 2 سال سے پاکستان کی خواتین کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. وہ یاسمین راشد ہوں، ختیجہ شاہ ہوں، دوسری خواتین ہوں، عالیہ حمزہ ہوں، یا پاکستان کے چادر چار دیواری کے ساتھ کیا کیا گیا، اس کا کوئی جواب نہیں دے رہا کہ عورتوں کے جسموں پر ہاتھ ڈالے گئے، ان کے کپڑے پھاڑے گئے. تب انہیں عورتوں کی عزت کا نہیں پتا تھا. اگر علی امین گنڈا پور نے ایک محاورے میں کہہ دیا کہ ہم باجا اور بارات لے کر جلسہ کریں گے تو اس میں بہت پریشانی ہو گئی. حالانکہ سب کو پتا ہے کہ وہ ایک سیاسی بات کر رہے تھے، صرف جلسے کی بات کر رہے تھے، لیکن کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے معاملات اس طرف لے کر جانے تھے تو وہ اس طرف لے کر جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا، یہ تو حکومتی رسپانس تھا کہ ہم جو ہے وہ اٹک کا پل کراس نہیں کرنے دیں گے. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا بھی رسپانس تھا. اسٹیبلشمنٹ نے بڑا انٹرسٹنگ رسپانس دلوایا. سب سے پہلے تو ہمارے دوست منع منیب فاروق. اچھا، جب میں آپ کو کہتا ہوں دوست، آپ میں سے کئی بہت غصہ کرتے ہیں. یہ محاورہ ہوتا ہے، یہ ایک ایکسپریشن ہے. یہ جب آپ بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے زیادہ تر لوگوں کو تو پتہ ہے، لیکن کچھ دوستوں کو اس بات کا نہیں پتہ. وہ سمجھتے ہیں کہ میں کوئی جگری یار کی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے ہم نے کام اکٹھے کیا ہوا ہے میڈیا میں، ایک دوسرے کو جانتے ہیں، کوئی جگری یاری تو نہیں ہے. تو جب میں دوست کہتا ہوں تو وہ ایک ایکسپریشن ہے. اس کا مطلب ہرگز میں یہ نہیں کہتا ہوتا کہ وہ میرے بڑے قریبی دوست ہیں. بہرحال منع منیب فاروق صاحب کو مارکیٹ میں اتارا گیا. انہوں نے 2-3 باتیں بڑی امپورٹنٹ کہی. انہوں نے کہا جی اب ایک تو علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہ سکیں گے. دوسرا انہوں نے کہا کہ جو انیویٹیبل تھا، مطلب کہ عمران خان کا جو ملٹری ٹرائل ہونا تھا، ملٹری کورٹ مارشل ہونا تھا، یا انہوں نے یہ کہا کہ جو تحریک انصاف کے ساتھ مزید ظلم کرنا ہے چودھری نظام الدین صاحب نے، وہ جو انیویٹیبل تھا وہ اب اور تیز، جو پہلے ہی جس کو روکنا مشکل تھا وہ اب اور تیزی کے ساتھ وہ کام ہوگا. مطلب رک تو وہ پہلے بھی نہیں سکتا تھا لیکن اب تیز ہو جائے گا. تو پھر اس سے ہمیں کیا نقصان ہوا؟ جب تھا ہی وہ انیویٹیبل تو پھر ایسے ہی صحیح. جب منع منیب فاروق صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ انیویٹیبل تھا، وہ ہونا ہی ہونا تھا، تو پھر جلدی ہو گیا جس چیز نے ہونا ہے یا دیر میں ہو گیا، تو پھر آپ یہ دھمکیاں کس چیز کی لگا رہے ہیں؟ اگر وہ انیویٹیبل تھا تو آپ نے کر ہی دینا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اس سے تحریک انصاف کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، بلکہ تحریک انصاف کے خلاف آپریشن، عمران خان کے خلاف کورٹ مارشل اور تمام چیزیں جو ہیں وہ بہت تیزی سے ہوں گی، اور اب وہ چیف منسٹر بھی نہیں رہیں گے. اچھا، دوسری طرف منصور علی خان اکثر وہ انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ بننے کی کوشش کرتے ہیں نہیں. آپ کو پتا ہے کہ نون لیگ کے گھر کے آدمی ہیں وہ، لیکن ان کا جو طریقہ، ان کا واردات ہے وہ یہی ہے. جیسے ہمارے آپ نے دیکھا ہوگا اکثر ہمارے جاوید لطیف صاحب ہیں، وہ اکثر 9 مئی پہ عمران خان کو سزا دلوانا چاہتے ہیں اور بار بار ملٹری کو پکارتے ہیں کہ عمران خان کو تباہ کر دیں، برباد کر دیں، لیکن ساتھ ساتھ انہیں بخار چڑھتا ہے جمہوریت پسند کا بھی، ووٹ کو عزت دو کا بھی، وہ بھی ہر طرف کھیلتے. ایسے ہی منصور علی خان کو بھی انڈیپینڈنٹ بھی ہونا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بغض بھی نکالنا ہے. اب انہوں نے تجزیہ کیا کیا؟ انہوں نے تجزیہ یہ کیا کہ علی امین گنڈا پور اپنا سیکرٹری تو تبدیل نہیں کر سکتے. انہوں نے عمران خان کو کیا چھڑوانا ہے 2 ہفتے میں؟ یہ انہوں نے صرف پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر کے لیے نعرہ لگایا. ان کا ووٹر سپورٹر ان کو اسٹیبلشمنٹ کا ایجنٹ سمجھنا شروع ہو گیا تھا. تو انہوں نے امپریشن سے، یہ منیب فاروق نے بھی یہ بات کی، اس امپریشن سے نکلنے کے لیے انہوں نے اتنی سخت تقریر کی. ان کا مقصد شخصت کوئی نہیں تھا. اچھا، اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ غریدہ فاروقی ہوں یا دوسرے لوگ ہوں، انہوں نے تو یہ باتیں کرنی تھی. مطلب یہ کہ اب یہ پہلا ٹاپک ختم کروں گا کہ دوسرا ٹاپک اس سے بھی اہم ہے. مطلب یہ کہ انہوں نے ایک ایسا ماحول کریٹ کیا پورے کا پورا، جو حکومتی ترجمان تھے اور جو اسٹیبلشمنٹ کے ترجمان، یہ جو سو کالڈ ہمارے لفافہ بھائی ہیں، انہوں نے کہ جی علی امین گنڈا پور کی تقریر جو ہے اس سے کچھ نہیں ہونا، اور اب الٹا علی امین کے ساتھ بہت کچھ ہونا ہے، الٹا تحریک انصاف کے ساتھ بہت کچھ ہونا ہے. کسی نے بارڈر نہیں کراس کرنے دیا، کسی نے اسے چیف منسٹری سے اتار دیا. میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور چیف منسٹر بھی رہیں گے اور وہ بارڈر بھی کراس کریں گے. اب جس دن بھی وہ اسلام آباد آئے تو میں آپ کو رپورٹ کر دوں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ سوائے پھوکی تڑیوں کے اور کچھ نہیں تھا. لیکن اس سے آپ کو یہ اندازہ ضرور ہوگا کہ یہ تتے توے پر ایسے ہی نہیں بیٹھے. ایک بھرپور جلسہ تھا جس کا ظاہر ہے پھر امپیکٹ ہونا تھا، اور وہ امپیکٹ ہوا. اور اس کی ایک بات سمجھ آتی ہے
कि उसका प्रेशर नून लीग ने भी फील किया और उसका प्रेशर जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने भी फील किया, जिसकी वजह से उन्हें अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को उतारना पड़ा मीडिया पे और इस तरह की फिर होची स्टेटमेंट जो हैं वो दी गई। अच्छा जी, अगली खबर की तरफ चलते हैं। हमने आपको कल बताया था, याद कीजिए, और कल का मतलब है कि शाम के वीलॉग में हमने आपको ये बता दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लोग एहतियात करें। मैंने कल शाम को कह दिया, असल में कल सुबह के वीलॉग में बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर और स्पेशली सोशल मीडिया के लोग मोहतात हो जाएं। लाइव ट्रांसमिशंस रन की जाएंगी जलसे के बाद या जलसे के दरमियान, और कोशिश क्या होगी, तमाम चीज़ों को ट्विस्ट करने की। और ऐसे उस ट्रांसमिशन के अंदर मैंने आपको कहा था कि शोशे छोड़े जाएंगे, याद कीजिए। मैंने कहा था कि ऐसा शोशा भी हो सकता है कि किसी ने एटम बम में से सेल निकाल लिए या उसका कोड ख़राब कर दिया है, या जनरल फैज़ हमीद के ऊपर कोई इंडिया के नक्शे डाल दिए जाएंगे। याद कीजिए मेरे वर्ड्स, मैंने ये बातें आपको कही थी और कहा था कि वो लाइव ट्रांसमिशन असल में जलसे की कामयाबी के ऊपर बात करने से डाइवर्ट करने के लिए की जाएगी। अब ये मैंने आपको कल सुबह के वीलॉग में बताया था। फिर कल शाम रात 10 बजे पूरी कौम ने वो मंजर देखे जब ARY की जो टेलीविज़न स्क्रीन थी उस पर वसीम बदामी साहब को लाकर बांध कर बिठाया गया। मैं यही कहूँगा, उनको बेजान बैठे हुए थे वो, क्योंकि जो उस ट्रांसमिशन में बातें हुई, मैं वसीम बदामी को जानता हूँ, वो जितना मर्जी कंप्रोमाइज़ कर लें वो इस हद तक कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। फिर मैं मोहम्मद मालिक साहब को भी जानता हूँ, हमारे दोस्त हैं। याद कीजिए कि वो गिरेबान पकड़ने गए थे इमरान खान का कि अगर मईशत तबाह हो गई तो मैंने किसका गिरेबान पकड़ना है। अब मुझे ये नहीं पता कि उन्होंने किसी का गिरेबान पकड़ा है या नहीं, मैं बता सकता हूं कि आपने किसका गिरेबान पकड़ना है। वो अलग बात है कि फिर आपके जिस्म पर कोई कपड़ा रह जाए या ना रह जाए, मोहम्मद मालिक साहब, वो आपकी किस्मत है। बंदा मैं बता देता हूं कि आपने किसका गिरेबान पकड़ना है, लेकिन मेरा ख्याल आप पूछना भी नहीं चाहेंगे और ना सुनना चाहेंगे, ना गिरेबान पकड़ना तो खैर दूसरी बात, क्योंकि आप गिरेबान पकड़ने गए तो उन्होंने आपके कान पकड़वा लेने उल्टे। तो बहरहाल मईशत तो 6% से पता नहीं किधर चली गई मेरे दोस्त, लेकिन अभी तक हमें, हमारे दोस्त को, हमारे भाई को ये नहीं कभी पूछा कि मैंने गिरेबान किसका पकड़ना है। जी हाँ, वही मोहम्मद मालिक साहब, उनको भी हमारे दोस्त को वहां बांध कर बिठाया गया। रऊफ क्लासरा साहब, उनको भी जाहिर है बांध के बिठाया गया, वरना वो बड़े अच्छे आदमी हैं, अच्छे सहाफ़ी हैं। ये कैसे हो सकता है, इतने सीनियर सहाफ़ी मालिक साहब और जो है रऊफ क्लासरा साहब और उनके साथ वसीम बदामी साहब, तीनों नेशनल लेवल के जर्नलिस्ट हैं, वो किस तरीके से ऐसी किसी चीज़ के हिस्सा बन सकते हैं जो कल टेलीविज़न पर हमने देखी। वो देखा हमने क्या कि अब मैंने आपको बताया था कि शोशे छोड़े जाएंगे और तवज्जो जलसे से हटाने के लिए तो वहाँ पर अरशद शरीफ शहीद की शहादत को इस्तेमाल करने का फैसला किया गया। जैसे मैंने आपको कहा कि हमारे मुल्क में अपने मकसद के लिए कौमी सलामती, उसके साथ साथ मज़हब, उसके साथ साथ ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके साथ साथ इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तमाम ऐसे सेंसिटिव और ऐसे तमाम इश्यूज़ जो कौम के दिल के बड़े करीब हैं, उन्हें हस्बे ज़रूरत, हस्बे तौफ़ीक अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कल बारी थी अरशद शरीफ शहीद की शहादत और उनकी मैयत की। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे से सारे का सारा नैरेटिव हटाने के लिए वो शोशा छोड़ा गया। लेकिन तकलीफ़ की बात उसमें हमारी क्या थी? तकलीफ़ की बात ये थी कि जब फैसल वोडा साहब बैठकर वहाँ पर बहुत ही बेपर के इल्ज़ामात लगा रहे थे, बेतुके इल्ज़ामात लगा रहे थे। सब ने देखा कि जब अरशद शरीफ शहीद हुए तो वहाँ पर मुराद सईद जो हैं वो बैठकर दूसरे दोस्तों के साथ उसके घर के बाहर वो फातिहा लेते थे, जो भी वहाँ पर जाता था। कई दिन वो फातिहा लेते रहे और जाहिर है वो जाकर उसके बाद अपने घर सोते थे जहाँ पर वो रहते थे। लेकिन उन्होंने कहा कि वो अरशद शरीफ के घर छुपे रहे, ये इल्ज़ाम लगाया। रऊफ क्लासरा साहब मुतद्दद बार अरशद शरीफ के घर गए, उनको वहाँ कहना चाहिए था कि ये गलत बात है, वो अरशद शरीफ के घर पर नहीं रहते थे। अरशद शरीफ घर का वाहिद अकलौता मर्द था। उसकी वफ़ात के बाद घर के अंदर सिर्फ ख़वातीन थीं और छोटे यतीम बच्चे थे, तो बेवाएँ थीं। जो लोग अभी मरियम सफदर की हुर्मत के बारे में अभी बात बता रहे थे, वो 2 बेवाओं और छोटे बच्चों की हुर्मत का ख्याल नहीं कर रहे थे। और मुराद सईद को उनके घर छुपाने का मतलब है एक नामहरम शख्स जो है, वो भले अरशद का भाई है, हम सब उसके भाई हैं, लेकिन जब मुराद सईद वहाँ रुका नहीं तो क्यों उसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि वो वहाँ रह रहा था। तो ये बहुत ही बदकिस्मती की बात
بات ہوئی, لیکن تکلیف یہ ہے کہ وہاں بیٹھے ہوئے نہ رؤف کلاسرا صاحب نے اس چیز کو کریکٹ کیا, نہ وسیم بادامی نے کریکٹ کیا, نہ پیچھے اے آر وائی کے سوئچ روم سے کسی نے کریکٹ کیا, نہ محمد مالک صاحب نے کریکٹ کیا, کیونکہ یہ تمام لوگ ارشد کے دوست تھے. یہ کوئی کلیم نہیں کرتے تھے کہ دوست, یہ دوست تھے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. انہیں فیصل ووڈا صاحب کو جو تمام انہوں نے وہاں پر بیٹھ کر غلط میں, اور وہ تو مجبور تھے, انہیں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ بھائی یہ بولیں جا کے, تو انہوں نے تو بول دیا, لیکن وہ تو اپنا نیریٹو دے رہے تھے. لیکن ان دوستوں کو تو وہاں پر بات کرنی چاہیے تھی نا کہ یہ درست بات آپ نہیں کر رہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر وقاص نے بڑا زبردست اس کے اوپر ایک کامنٹ لکھا ہے. امریکہ میں ایک ڈاکٹر ہے, انہوں نے کہا کہ آپ نے چلے الزام لگا دیے کہ جنرل فیض حمید نے انہیں بھگایا, مراد سعید نے انہیں بھگایا, مراد سعید کو کیسے پتا تھا, اور پھر فیصل ووڈا صاحب نے بار بار کہا کہ میں ارشد کا بڑا قریبی دوست تھا, میں اس سے رابطے میں تھا. ارشد کے پاکستان تحریک انصاف کے اندر کوئی قریبی دوست تھے تو وہ مراد سعید اور میں تھے, یہ میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں. ہم سب سے اس کی سب سے زیادہ قریبی دوستی ہمارے ساتھ تھی. اس کے بعد اس کا جو تعلق تھا وہ ان کے وہاں اکثر پروگرام پہ آیا کرتے تھے, شہزاد اکبر آیا کرتے تھے, پھر ابو ذر سلمان نیازی آیا کرتے تھے, اور بھی دوست ہے ظاہر ہے جو پروگرام پہ آتے تھے. لیکن اگر دوستی کا کوئی کلیم کر سکتا ہے تو ہم شاید یہ دو لوگ کر سکتے ہیں قریبی دوستی کا. تو بہرحال ابھی سچویشن یہ ہے کہ جو ڈاکٹر وقاص نے اس کے اوپر کامنٹ کیا, وہ بڑا خوبصورت کامنٹ کیا. انہوں نے کہا کہ اگر یہ ٹرانسمیشن کرنی ہی تھی اور فیصل ووڈا یہ سارے الزامات لگا رہے تھے, تو ارشد کی جو بزرگ بوڑھی والدہ ہیں, جو بیوہ ہیں, اور ایک شہید کی اور یتیم پوتے پوتیوں کی دادی ہیں, ان کو نہیں بلایا جا سکتا تھا, ان کا ورژن نہیں لیا جا سکتا تھا؟ کیا فیصل ووڈا ان سے زیادہ قریب تھے ارشد شریف کے؟ کیا ان کا ورژن نہیں لینا چاہیے تھا؟ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی لکھا کہ کیا جو ان کی بیوہ ہیں جویریہ صدیق صاحبہ, جنہوں نے جا کے کینیا میں کیس لڑا ارشد شریف کا, جو ان تمام معاملات سے واقف ہیں, کیا ان کو بلا کر ان کا نیریٹو نہیں لینا چاہیے تھا؟ کیا ان دونوں سے اور ارشد کے بچوں سے اور ارشد کی دوسری بیوہ سے یہ زیادہ قریب تھے؟ سمیہ بھابھی کو وہاں بٹھا کر ان سے بات نہیں پوچھنی چاہیے تھی؟ وہیں پر اسی اے آر وائی پر خاور گمنڈ بڑے ہی قریبی, اگر ان سب میں سے کوئی قریبی ترین دوست تھے ارشد شریف کے تو وہ خاور گمنڈ تھے. کیا ان کو بلا کے نہیں پوچھنا چاہیے تھا؟ کیا عدیل راجہ کو بلا کے نہیں پوچھنا چاہیے تھا؟ کیا عثمان کو بلا کر نہیں پوچھنا چاہیے تھا, جو لوگ ارشد کے زیادہ قریب تھے؟ لیکن صرف پاکستان تحریک انصاف کے اس تمام جلسے سے چھوڑنے کے لیے, جو میں نے آپ کو بتایا تھا, یہ شوشے چھوڑے گئے. اور بدقسمتی کی بات ہے, صدیق جان نے بھی اس پر بڑا خوبصورت ٹویٹ کیا ہے, اور عمران ریاض نے بھی بڑا اچھا ٹویٹ کیا ہے. دونوں نے کہا ہے کہ اس معاملے کو ارشد کے قریب ترین دوست کل ان اے وے سمری یہی تھی کہ وہ استعمال ہوئے, اور تکلیف ہوئی یہ دیکھ کر کہ ارشد جن کو اپنا دوست کہتا تھا وہ فیصل ووڈا کو وہاں کریکٹ نہیں کر سکے. جب وہ وہاں پر اس طرح کے بیان دے رہے تھے تو وہ ان کو یہ نہیں کہہ سکے کہ آپ یہ غلط بیانی کر رہے ہیں, آپ یہ نہ کہیں. جویریہ صدیق صاحبہ جو بیوہ ہیں ارشد شریف کی, انہوں نے بھی کہا کہ ارشد کے جو وارث ہیں وہ ہم لوگ ہیں. کوئی ٹاؤٹ سیاستدان یا ایسے صحافی جو بزدل ہیں وہ ارشد کے نہ وارث بن سکتے ہیں ایف آئی آر کے, نہ اس کا مقدمہ لڑ سکتے ہیں. بہرحال جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس کے سر کی قیمت مقرر کرنے والے پیر ظہیر الحسن راولپنڈی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس سے خطاب کرتے رہے, جنہوں نے چیف جسٹس کے سر کی قیمت رکھی تھی قاضی صاحب کی. ان کو کسی نے گرفتار نہیں کیا گیا, ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے, لیکن کسی نے ان کو گرفتار نہیں کیا. اگلی خبر یہ ہے کہ صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہر پڑھا لکھا شخص ایک ان پڑھ کو پڑھائے. تو اب زرداری صاحب کو کس نے پڑھانا ہے یہ ذرا پہلے فیصلہ کر لیں, کس کی قسمت میں یہ والا ان پڑھ اسٹوڈنٹ آنا ہے وہ مجھے نہیں پتا, کیونکہ انہوں نے نئی پالیسی کا اعلان کیا ہے کہ ہر خواندہ شخص ایک ناخواندہ کو پڑھائے. تو ہر پڑھا لکھا شخص ایک ان پڑھ کو پڑھائے گا, تو ہمیں بتا دیں کہ کس نے پڑھانا ہے زرداری صاحب کو, تاکہ اس پر بھی بات ہو جائے. پرویز مشرف صاحب کی خاندانی جائیداد جو ہندوستان میں تھی وہ 4 کروڑ روپے میں نیلام کر دی گئی ہے. خبریں اور بھی ہیں لیکن وقت زیادہ ہو جائے گا, مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.